अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं एहतसामुल हक। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। चीन की कौमी अवामी कांग्रेस की कायमा कमेटी के चेयरमैन की पाकिस्तानी आइन के निफाज की 50वीं सालगिरह के मौके पर मुबारकबाद। चीनी वजीर खारजा छिनगोंग की अपनी जर्मन हम मनसब से बातचीत। अमरीका उमूर ताइवान को बढ़ा चढ़ाकर पेश करने के लिए वर्ल्ड हेल्थ असेंबली को इस्तेमाल न करे, चीनी वजारत खारजा। अब खबरें तफसील के साथ। 10 मई को चीन की कौमी अवामी कांग्रेस की कायमा कमेटी के चेयरमैन चाओ ले जी ने पाकिस्तान की कौमी असेंबली के स्पीकर राजा परवेज अशरफ को पाकिस्तानी आइन के निफाज की 50वीं सालगिरह के मौके पर मुबारकबाद दी। अपने पैगाम में चाओ ले जी ने कहा कि गुज़श्ता 50 सालों में आइन की रहनुमाई में पाकिस्तानी अवाम ने मुश्किलात पर काबू पाते हुए साबित कदमी से जिद्दोजहद की है और मुल्क की तामीर और माशी और समाजी तरक्की, कौमी खुदमुख्तारी और कौमी वक़ार के मुअस्सर तहफ़्फ़ुज़ में काबिल ज़िक्र कामयाबियाँ हासिल की हैं। उन्होंने ये एतमाद ज़ाहिर किया कि पाकिस्तानी भाई अपने एतमाद को मजबूत बनाते हुए मुत्तहिद होंगे और आगे बढ़ने की राह में ख़तरात और चैलेंजेस पर काबू पाएंगे और मुल्क कौम के लिए एक नए रोशन मुस्तकबिल का आगाज़ करेंगे। चाओ ले जी ने इस बात पर जोर दिया कि चारों मौसमों के स्ट्रेटेजिक ताउन के शराकतदार की हैसियत से चीन और पाकिस्तान हमेशा एक दूसरे पर एतमाद और हिमायत करते हैं और मुनफरिद आहनी दोस्ती को फ़रोग़ देते हैं। चीन की कौमी अवामी कांग्रेस पाकिस्तान की कौमी असेंबली के साथ दोस्ताना तबादलों को मजबूत बनाने और दोनों ममालिक और दोनों अवाम के दरमियान दोस्ती में इजाफे और बाहमी ताउन को फ़रोग़ देने के लिए नई खिदमात सरअंजाम देने के लिए तैयार है। मकामी वक्त के मुताबिक 9 मई को चीन के रियासती कौंसलर और वजीर खारजा छिनगोंग ने बर्लिन में जर्मन वजीर खारजा बेबोक से बातचीत की। छिनगोंग ने कहा कि चीन और जर्मनी दोनों आलमी असर व रसूख के हामिल बड़े ममालिक हैं और इन्हें बातचीत और ताउन को मजबूत बनाना चाहिए। फरीकैन को चीन जर्मनी हुकूमती मुशावरत के 7वें दौर के लिए मुश्तरका तौर पर तैयारी करनी चाहिए और आइंदा अरसे में दोनों फरीकों के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में अमली ताउन के लिए एक जामे मनसूबाबंदी करनी चाहिए। उनका कहना है कि आलमी मसाइल और चैलेंजेस के पेश नज़र मुख्तलिफ ममालिक को महाज़ाराई के बजाय ताउन और इल्ज़ाम तराशी के बजाय बाहमी एहतराम की ज़रूरत है। चीन और जर्मनी को सही रास्ते पर कायम रहना चाहिए और मुश्तरका तौर पर नई सर्द जंग और डी कपलिंग की मुखालिफत करनी चाहिए ताकि आलमी अमन और खुशहाली में एतमाद और तहरीक पैदा की जा सके। जर्मन वजीर खारजा बेबोक ने कहा कि जर्मनी मुख्तलिफ शोबों में दोनों फरीकों के दरमियान आला सतह के तबादलों और ताउन, ख़ास तौर पर मौसमियाती तब्दीली, तवानाई की मुंतकिली, हयातियाती तनव्वु और नौजवानों के तबादले के शोबों में ताउन को बहुत अहमियत देता है और जर्मनी चीन हुकूमती मुशावरत के 7वें दौर का मुंतज़िर है। यूक्रेन के मसले के बारे में छिनगोंग ने जोर दिया कि यूरोपीय ममालिक को बहरान की असल वजूहात से शुरू करके अलामात और बुनियादी वजूहात दोनों को हल करना चाहिए और अमन व सलामती की बहाली के लिए कोशिश करनी चाहिए। चीन के रियासती कौंसलर और वजीर खारजा छिनगोंग और जर्मन वजीर खारजा एनालिना बेबोक ने मुलाकात के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की। छिनगोंग ने कहा कि उनके जर्मनी के दौरे का बुनियादी मकसद चीन जर्मन हुकूमती मुशावरत के आइंदा 7वें दौर की तैयारी है। ये वबा के बाद से फरीकैन के दरमियान पहली ऑफलाइन हुकूमती मुशावरत होगी और दोनों ममालिक की नई हुकूमतों के दरमियान पहली जामे मुशावरत भी होगी। फरीकैन ने इस मुशावरत की तैयारी के लिए हर मुमकिन कोशिश करने और आने वाले अरसे में मुख्तलिफ शोबों में अमली ताउन के लिए एक जामे मनसूबाबंदी पर इत्तेफाक किया। दोनों फरीकों ने कसीरुल जहती शोबों में ताउन बढ़ाने और COP28 और हयातियाती तनव्वु में ताउन को मजबूत बनाने पर भी इत्तेफाक किया। 10 मई को चीन की वजारत खारजा की यौमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में अमरीका की जानिब से ताइवान को इस साल की WHO वर्ल्ड हेल्थ असेंबली में मुबस्सिर की हैसियत से शिरकत की दावत की हौसला अफजाई के हवाले से एक सवाल का जवाब देते हुए चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान वांग विनबिन ने कहा कि चीन अमरीका के इस बयान की सख्त मुखालिफत करता है। उन्होंने कहा कि दुनिया में सिर्फ एक चीन है और ताइवान चीन का एक अटूट हिस्सा है। WHO समेत बैनुल-अक़वामी तंजीमों की सरगर्मियों में ताइवान इलाके की शिरकत को एक चीन के उसूल के मुताबिक देखना चाहिए। तर्जुमान ने कहा कि अमरीका के मुताल्लिका रिमार्क्स दरअसल ताइवान की अलहदगी की सरगर्मियों की हिमायत के मुतरादिफ हैं।
انہوں نے کہا کہ امور تائیوان چین کے بنیادی مفادات کا مرکز ہے اور چین اور امریکہ کے تعلقات میں پہلی ناقابل تسخیر سرخ لکیر ہے۔ ہم ایک بار پھر امریکی رہنماؤں پر زور دیتے ہیں کہ وہ تائیوان کی علیحدگی کی حمایت نہ کریں، اس حوالے سے اپنے وعدوں پر عمل درآمد کریں اور امور تائیوان کو بڑھا چڑھا کر پیش کرنے کے لیے ورلڈ ہیلتھ اسمبلی کو استعمال نہ کریں۔ چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان وانگ ون بین نے 10 تاریخ کو پریس کانفرنس میں چین، افغانستان، پاکستان کے وزرائے خارجہ مذاکرات کے نتائج کے حوالے سے ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ 5ویں چین، افغانستان اور پاکستان سہ فریقی وزرائے خارجہ مذاکرات میں طے پانے والا مشترکہ بیان افغان عبوری حکومت کے قیام کے بعد اس کی جانب سے پیش کردہ پہلی کثیر الجہتی متفقہ دستاویز ہے اور افغان طالبان کی جانب سے یہ پہلا تحریری وعدہ ہے کہ وہ مشرقی ترکستان کی اسلامی تحریک جیسی قوتوں کو دہشت گردی کی کارروائیوں اور سرگرمیوں کی اجازت نہیں دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ یہ چین افغانستان تعلقات کی ترقی اور علاقائی انسداد دہشت گردی اور سیکیورٹی تعاون کے فروغ کے لیے بہت اہم ہے۔ چین کی جنرل ایڈمنسٹریشن آف کسٹمز کی جانب سے 9 تاریخ کو جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق اپریل میں چین کی برآمدات 2.02 ٹریلین یوان رہیں، جس میں سال بسال 16.8% اضافہ ہے۔ ڈالر کے لحاظ سے شرح نمو 8.5% تک پہنچ گئی۔ مارچ میں مضبوط برآمدات کی بنیاد پر اپریل کے برآمدی اعداد و شمار ایک بار پھر توقعات سے بہتر ثابت ہوئے ہیں۔ رواں سال کے پہلے 4 مہینوں میں بیرونی تجارت کے اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ چین کا بیرونی تجارتی ڈھانچہ مسلسل بہتر ہو رہا ہے۔ مثال کے طور پر آٹو موبائل کی برآمدات ایک بار پھر برآمدات کی بنیادی محرک قوتوں میں سے ایک بن چکی ہے۔ مارکیٹ اداروں کے لحاظ سے نجی غیر ملکی تجارتی اداروں کی زبردست کارکردگی دیکھی گئی ہے۔ پہلے 4 ماہ میں نجی اداروں کی درآمدات اور برآمدات میں 15.8% اضافہ ہوا، جو چین کی مجموعی غیر ملکی تجارتی حجم کا 52.9% بنتا ہے اور سال بسال 4.6% پوائنٹس کا اضافہ ہے۔ اس کے علاوہ ابھرتی ہوئی منڈیوں کے ساتھ چین کی تجارت قریب تر ہو گئی ہے۔ آسیان اور بیلٹ اینڈ روڈ سے وابستہ ممالک کو درآمدات اور برآمدات میں بالترتیب 13.9% اور 16% اضافہ ہوا ہے۔ چین کی بیرونی تجارت میں غیر معمولی کارکردگی کی کیا وجہ ہے؟ اس کا چینی حکومت کی جانب سے اعلیٰ معیار کے کھلے پن کے مسلسل فروغ اور غیر ملکی تجارت کو مستحکم کرنے کے لیے اپنائے گئے اقدامات سے قریبی تعلق ہے۔ رواں سال کے آغاز سے چین کی مختلف مقامی حکومتوں نے غیر ملکی تجارت کو فروغ دینے کے لیے اقدامات اٹھائے ہیں۔ پھر اپریل کے آخر میں چین کی مرکزی حکومت نے متعدد حوصلہ افزا پالیسیاں اور اقدامات متعارف کروائے، جن میں آف لائن نمائشوں کی مکمل بحالی کو فروغ دینا، آٹو موبائل انٹرپرائزز اور شپنگ کمپنیوں کے مابین براہ راست رابطے کا اہتمام کرنا اور غیر ملکی تجارتی اداروں کی سرحد پار ای کامرس کے ذریعے سیلز چینلز کو توسیع دینے کی مدد وغیرہ شامل ہے۔ سعودی وزارت خارجہ نے 9 تاریخ کو ایک بیان جاری کیا، جس میں شام میں سعودی مشن کا کام دوبارہ شروع کرنے کے فیصلے کا اعلان کیا گیا۔ اسی روز شام کی وزارت خارجہ نے کہا کہ شام سمجھتا ہے کہ عرب ممالک کے درمیان 2 طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانا بہت اہمیت کا حامل ہے اور یہ مشترکہ عرب اقدامات میں نمایاں کردار ادا کرتا ہے، اور شام نے بھی سعودی عرب میں اپنے مشن کا کام دوبارہ شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ سعودی عرب اور شام کے درمیان تعلقات میں حالیہ دنوں بہتری کے اشارے مل رہے ہیں۔ شامی وزیر خارجہ مقداد نے 12 اپریل کو سعودی شہر جدہ کا دورہ کیا تھا، جو 2011 میں شامی بحران کے آغاز کے بعد کسی شامی وزیر خارجہ کا پہلا دورہ ہے۔ 10 مئی کو 42ویں آسیان سمٹ انڈونیشیا کے مشرقی صوبہ نوسا ٹینگارا میں شروع ہوا۔ کانفرنس کے منتظمین کی جانب سے اعلان کردہ شیڈول کے مطابق سمٹ اور اجلاسوں کا سلسلہ 9 سے 11 مئی تک جاری رہے گا۔ رواں سال انڈونیشیا کی صدارت میں 5ویں مرتبہ منعقد ہونے والی موجودہ آسیان سمٹ کا موضوع آسیان امور ترقی کا مرکز ہے۔ انڈونیشیا نے کہا کہ پیچیدہ بین الاقوامی صورتحال اور جغرافیائی سیاسی تناؤ کے پیش نظر انڈونیشیا آسیان کو ایک مستحکم اور پرامن خطہ بنانے کے لیے کام کرے گا۔ اس کے علاوہ سمٹ میں دیرینہ، جامع اور پائیدار اقتصادی ترقی کو فروغ دینے کے لیے آسیان کی اقتصادی ترقی پر توجہ مرکوز کی جائے گی۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں، تجزیوں اور تبصروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ urdu.cri.cn۔